अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान फ़ाइका हुसैन आज हाजिर हुई हैं एक नई वीडियो के साथ। तो अपनी वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं सबसे पहले यही कहूँगी कि आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है, और जो वॉच करते हैं वो सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं तो काइंडली उसको सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो से आपको आगाही हासिल हो सके। तो नाजरीन अपनी वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा 19 मई से इब्राहिम रेसी हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हो गए हैं। उनके साथ जो दीगर लोग भी शामिल थे वो भी शहीद हो चुके हैं, और आज उनका नमाज जनाजा भी पढ़ दिया गया और उन्हें सबुर्दे खाक भी कर दिया गया है। तो आज की मेरी वीडियो का आगाज यहाँ से स्टार्ट होता है कि इब्राहिम रेसी कौन थे और उन्होंने ईरान में प्रेसिडेंट बनने के बाद ईरान की हुकूमत के साथ क्या क्या खिदमत सर अंजाम दी है, क्या वो अपने प्रेसिडेंट बनने के बाद एक अच्छे प्रेसिडेंट बन सके हैं कि नहीं बन सके। मतलब उन्होंने सुनने में आता था कि कुछ टाइम पहले उन्होंने इसराइल पे भी हमला किया था और गजा का बदला लेने के लिए, फलस्तीन का साथ देने के लिए वो इसराइल के खिलाफ खड़े थे और डट कर सामना करना चाह रहे थे। लेकिन अल्लाह ताला की करनी ऐसी थी कि पता नहीं वो एक इतने ही अच्छे इंसान थे कि उन्हें जल्दी अपने पास बुला लिया और एक शहादत की मौत से नवाजा। अल्लाह ताला ऐसी शहादत की मौत सबको अता करे, और सब चाहते भी यही है कि उन्हें शहादत की मौत आए, क्योंकि शहादत का रुतबा बहुत बड़ा है। तो जिस घराने से वो ताल्लुकात रखते थे, जहाँ वो पैदा हुए थे, कब उन्होंने अपनी सियासत को ज्वाइन किया, ये मैं आपको इस वीडियो के बारे में बताऊंगी। तो इब्राहिम रेसी 14 दिसंबर 1960 को मशहद के नुगान जिला में एक उल्मा घराने में पैदा हुए थे। इनके वालिद सैयद हाजी का इंतकाल इस वक्त हुआ जब उनकी उम्र 5 साल थी, यानी कि उनके जो वालिद थे उनकी डेथ 5 साल की उम्र में ही हो चुकी थी, और उन्होंने जो अपनी बाकी जिंदगी थी वो अपनी माँ के साथ गुजारी, और अपनी जो तालीम वगैरह हासिल की वो भी बिल्कुल माँ के साए तले रहकर अपनी तालीम को हासिल किया और इस मुकाम तक पहुंचे, और अब शहादत का रुतबा भी हासिल कर चुके हैं। तो इब्राहिम रेसी हुसैन इब्ने अली के सिलसिले में पैगम्बरे इस्लाम यानी कि सैयद की औलाद थे। अली इब्ने हुसैन ज़ैनुल आबिदीन के सिलसिले से भी जुड़े हुए थे, यानी कि वो पूरे ही जिनको कह लें कि वो शिया घराने से थे और बिल्कुल इस पंचतन पाक को मानने वाले इंसान थे, और इस कदर इनकी नौकरी में, इनकी गुलामी में मुब्तला रहते थे कि उन्हें मौला ने जो शहादत दी है, जो मौत दी है, वो शहादत की मौत से नवाजा, और बहुत ही मतलब वो सखी इंसान थे, दूसरों की मदद करने वाले थे, सबके साथ खड़े होने वाले थे। तो देखते हैं कि उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और तालीम उन्होंने कहाँ से हासिल की थी। जुड़े रहते थे और फिर होजा में पढ़ना शुरू किया। 1975 में वो कम मदरसा में अपनी तालीम जारी रखने के लिए आयतुल्लाह बरोजर्दी स्कूल गए थे, ताहम इस पर इख्तलाफ भी किया गया था। और अब देखते हैं कि रेसी ने अपनी जो सारी जिंदगी थी वो इसी तरह करके मदरसे में हर तरह की तालीम ली, उलमा कराम बने। रेसी ने अपनी इल्मी तालीम 15 साल की उम्र में शुरू की, लेकिन इसकी सही अहलियत मुतनाज़ा है। रेसी ने ईरान के इदालती निजाम में कई ओहदों पर खिदमात अंजाम भी दी, जिनमें काराज के प्रोसिक्यूटर, हमदान के प्रोसिक्यूटर और तेहरान के डिप्टी प्रोसिक्यूटर भी शामिल हैं। रेसी को 1988 में ईरानी सियासी कैदियों की फांसी में एक किरदार पर तनकीद का निशाना भी बनाया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी नुमाइंदों और दीगर अदारों में इसने इंसानियत के खिलाफ जराइम का इल्जाम लगाया। 2019 में इंसानियत के खिलाफ जराइम ईरान की जानिब से एक अमरीकी ड्रोन को मार गिराने के बाद अमरीकी दफ्तर बराए गैर मुल्की असासाजात कंट्रोल ने इन पर पाबंदी आयद कर दी थी, यानी कि जब उन्होंने 2019 में एक ड्रोन अमरीका में ड्रोन को मार गिराने की कोशिश की, तो उन्होंने ईरान पर बहुत सी पाबंदियां आयद कर दी। मतलब ईरान जो था वो अपनी तरक्की की राह पे ज्यादा रुक गया था, यानी कि उन्होंने बहुत सी मुश्किलात को फेस करना शुरू किया था। और आपको ये भी अंदाजा है कि तरक्की गाड़ियां बहुत अच्छी बनाता था, ईरान में जो भी चीजें सप्लाई की जाती थी, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होती थी, बहुत ही ज्यादा जबरदस्त होती थी। लेकिन ईरान किस तरह इस हालात तक पहुंचा कि अब आकर प्रेसिडेंट जो थे वो फलस्तीन के लिए बोल उठे, वो उनसे उनका दर्द, उनका ये उन पे जो जुल्म सितम थे वो उनसे बर्दाश्त नहीं हो सके। तो अब देखते हैं कि इस रिपोर्ट में इब्राहिम रेसी प्रेसिडेंट कब बने थे। इब्राहिम रेसी, अब देख लेते हैं कि प्रेसिडेंट कब बने थे। सदारत जब रेसी ने 2021 के सदारती इंतखाबात में हिस्सा लिया, उसने खुद को हुकूमती बदअनवानी के खिलाफ एक असूली मुहाफिज के तौर पर पेश
پیش کرنا جاری رکھا. ساتھ ہی انہوں نے ایک ایسے بین الاقوامی جوہری معاہدے پر مذاکرات کی حمایت کا اظہار کیا. ان کی ہائی پروفائل تھی جس نے انہیں بیلٹ پر واضح طور پر سب سے آگے کا رنر بنا دیا. ان کے سب سے سنگین چیلنجز کو انتخابات سے چند ہفتوں پہلے نااہل قرار دے دیا گیا تھا. ووٹر ٹرن آؤٹ 50% سے یعنی کہ 50% سے تھوڑا کم ہونے کے ساتھ وہ بھاری مارجن سے جیت گئے اور اگست میں اس کا افتتاح ہوا. اگرچہ ریسی کو ایک وسیع بحران وراثت میں ملا تھا جو بین الاقوامی پابندیوں اور کرونا وائرس کی وبائی مرض کے باعث لایا گیا تھا، لیکن اس نے اپنی مدت کے آغاز میں معاشی ریلیف سے زیادہ حکومت کی سلامتی کے لیے تشویش ظاہر کی. یعنی کہ جب ابراہیم رئیسی صدر بنے تھے تو اس دوران کیا تھا، کووڈ تھا اور اتنا معاشی بحران تھا جو ان کے کندھوں پر سونپ دیا گیا تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی تحمل سے کام لیا اور معاشی ریلیف لوگوں کو فراہم کرنا شروع کیا اور اپنی اس بجٹ کو بہت مشکل سے مینج کرنا شروع کیا. اور ان کی پہلی بجٹ تجویز میں دفاعی اسٹیبلشمنٹ کے لیے فنڈز میں نمایاں اضافہ مختص کیا گیا، لیکن گھریلو اخراجات میں کفایت شعاری برقرار رکھی گئی. حکومت نے اپنے دورے صدارت کے اولین میں اپنی کووڈ-19 ویکسینیشن مہم کو تیز کیا، یعنی کہ انہوں نے اس بیماری سے نجات پانے کے لیے اس مہم کو تیز کیا، ویکسینیشن کروانی شروع، لوگوں کی اس بیماری کو دور کرنا چاہا ہر طریقے سے. مطلب ان کی ویکسینیشن ٹائم ہونا شروع ہو گئی اور جو کووڈ میں مبتلا تھے ان کو الگ رکھا جا رہا تھا اور ان کی اچھے سے دیکھ بھال کرنا شروع کی. مطلب وہ ان سب کے بعد انہیں 2022 میں یوکرین پر روس کے حملے کی وجہ سے خوراک کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. مئی میں رئیسی کے خوراک معاشی سرجری کے پروگرام کا اعلان کیا جس میں خوراک کے سبسڈیز میں اچانک کٹوتی شامل تھی. کچھ کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں راتوں رات تقریباً 3 گنا بڑھنے لگی. یعنی کہ اس قدر حالات پوشیدہ تھے ان کی اس صدارت میں، ان کے اس پریزیڈنٹ بننے کے بعد، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور ہر طرح سے ایران کے ساتھ کھڑے رہے، ایران کے لوگوں کے ساتھ کھڑے رہے اور انہوں نے مزید تعلقات بڑھانے کی بھی کوشش کی. لیکن 2024 میں انہوں نے جب فلسطین کا ساتھ دینا شروع کیا اور اس کے بارے میں اسرائیل کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہونے کی پوری تیاری کر چکے تھے، یہاں تک کہ وہ نیوکلیر پاور بھی بنا چکے تھے، جو کہ اب اسرائیلیوں پر اگر حملہ کیا جاتا تو اسرائیلی ٹوٹلی تباہ ہو چکے ہوتے. لیکن اب دیکھا ان کی ڈیتھ کے بعد جو انہیں ہیلی کاپٹر حادثہ پیش آیا اور اس حادثے کے بعد ان کی شہادت ہو گئی، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کوئی بھی جو ایران کا پریزیڈنٹ بنے گا آنے والے دنوں میں، اور اعلان ان کا جولائی میں کیا جائے گا 18 جولائی کو، کہ پتہ نہیں 16 جولائی کو جب ان کا اعلان کیا جائے گا، تو کیا وہ بھی پریزیڈنٹ بالکل ابراہیم رئیسی کی طرح ہی کام کریں گے، وہ بھی ایرانیوں کا اسی طرح خیال رکھیں گے؟ اب بہت سے سوال دماغوں میں اٹھتے ہیں کہ کیا اسرائیلیوں کا ساتھ تو نہیں دیں گے، کیا وہ بھی اسرائیلیوں کے سامنے اسی طرح ڈٹ کر کھڑے رہیں گے جیسے ابراہیم رئیسی تھے، جو فلسطین کے ساتھ تھے، لمحہ بہ لمحہ ان کا ساتھ دیتے چلے جا رہے تھے؟ یہ بہت سے سوال اس دماغوں میں گھوم رہے ہیں، لوگوں کے دماغ میں ہے، ہر ایک کے دماغ میں، اور وہ یہی سوچ رہے ہیں کہ کیا ابراہیم رئیسی کی جگہ کون لے گا اور کون اس کو بھرپور طریقے سے سر انجام دے گا. میری ویڈیو آج کی یہی تھی، مجھے دی اجازت، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.